बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। ये चांदनी रात थी। दूर दूर तक हर चीज़ साफ दिखाई दे रही थी। वो न्यूज़ एजेंसी के दफ्तर से छुट्टी करके घर जा रहा था। ये रात के 2 बजे का वक्त था और उसके पास एक खटारा सी बाइक थी। उसके दोनों तरफ घने दरख्त थे और वो धीरे धीरे गुनगुनाता हुआ अपने घर की तरफ जा रहा था। जिन्नात वगैरह पर तो उसे यकीन नहीं था। शहर में कोई दरिंदा तो था नहीं कि वो डरता, लिहाजा वो बेखौफी से गुनगुनाता हुआ जा रहा था। अचानक ही उसे लगा कि फासले पर एक औरत खड़ी है। इतनी रात में ये क्या कर रही थी? उसने ये सोचा और उसके करीब पहुंच गया। करीब पहुंचा तो उसकी खूबसूरती में खो गया। वो 21 साला जवान लड़की थी। उसने सुर्ख रंग की साड़ी पहनी हुई थी और वो बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। उसकी आंखें मोटी मोटी थीं और पलकें घनी घनी, इतनी घनी कि दूर से ही पलकों का साया उसकी आंखों पर पड़ता नजर आ रहा था। उस लड़की को देखते ही उसके दिल में अजीब अजीब ख्यालात आने लगे। वो एक नेक दिल और शरीफ लड़का था। उसने इन ख्यालात से घबराकर अपनी बाइक मोड़ी और सीधा घर पहुंच गया। कामरान अपनी मिसेस के साथ प्राडो में घर जा रहा था। प्राडो की तेज लाइट्स उस लड़की पर पड़ी। कामरान ने गाड़ी रोक दी। क्या कर रहे हो कामरान? साइड से निकल जाओ, पता नहीं किस आफत में पड़ना चाहते हो। ये न हो कि ये हमारे गले ही पड़ जाए। मगर कामरान ने जल्दी से दरवाज़ा खोला और बाहर निकल गया जहां लड़की कराह रही थी। लाइट्स की रोशनी में उस लड़की का खून फैला हुआ दिखाई दे रहा था। अरे ये तो जख्मी है, लगता है कि इसका एक्सीडेंट हुआ है। कामरान ने अपनी मिसेस के साथ उसे उठाकर पिछली सीट पर डाला और गाड़ी का रुख हॉस्पिटल की तरफ कर दिया। वो एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल था, लिहाजा रात की ड्यूटी पर भी कुछ डॉक्टर्स मौजूद थे। उसको वहां पर शिफ्ट कर दिया गया। कामरान ने सोचा कि मौका अच्छा है, अब हमें निकल जाना चाहिए। ये न हो कि एक्सीडेंट का इल्ज़ाम भी हम लोगों पर ही आ जाए। अभी वो ये सब कुछ सोच ही रहे थे कि एक औरत जल्दी से अंदर दाखिल हुई। वो बेहद परेशान थी। डॉक्टर जल्दी करें, मेरी बेटी की हालत बहुत ख़राब होती जा रही है। खातून, मैंने आपसे पहले भी कहा था कि पहले डॉक्टर का बंदोबस्त कर लें और खून की बोतल का इंतज़ाम भी करें, लेकिन वो तो आपने किया नहीं। डॉक्टर साहब, हम क्या करें? मैं और मेरा शौहर कल से बेटी के लिए खून तलाश कर रहे हैं, मगर हमें कोई मिल ही नहीं रहा। वो औरत रोते हुए बोली, अच्छा मैं कुछ करता हूँ, आप चलें। औरत ये सुनकर कमरे से बाहर निकल गई। डॉक्टर अहमद के जहन में एक आइडिया आया। वो कहने लगा, हमारे पास जो मरीज़ हैं उन सब का खून चेक करते हैं, शायद किसी न किसी का मिल जाए। खून की ज़रूरत तो उसकी बेटी को है, बाकी तो सब नॉर्मल हैं। क्या हाल है? वो लड़की जो ज़ख्मी पड़ी थी, डॉक्टर्स ने उसका खून चेक किया, खून ठीक निकला। फिर उसे नींद की दवा पिला दी। उसके बाद लड़की के जिस्म से खून की बोतल निकाल ली। अब लड़की की हालत काफ़ी बेहतर थी। उसकी माँ उसे सेब काट काट कर खिला रही थी, मगर वो नहीं खा रही थी। माँ अपनी बेटी के पास ही बैठी थी कि 2 डॉक्टर्स अंदर दाखिल हुए। वो दोनों उसी लड़की को ढूंढ रहे थे जो रात को ज़ख्मी हालत में हस्पताल लाई गई थी, मगर वो अब कहीं भी नहीं मिल रही थी। वो दोनों एक दूसरे की तरफ देखकर बोले, यार मुझे तो कोई चक्कर लगता है। मैं तो हैरान हूँ कि वो गई कैसे। उसके तो हाथ और पाँव पर प्लास्टर चढ़ा हुआ था। यूँ लगता है कि कोई उसे उठा कर ले गया है, मगर गेट पर तो चौकीदार होता है। चलो छोड़ो, हमें क्या, हमारा फ़र्ज़ तो उसकी मरहम पट्टी करना था, सो हमने कर दी। आगे वो जाने और उसके घर वाले जाने। माया अब अस्पताल से डिस्चार्ज होकर घर आ गई थी। वो माँ बाप की इकलौती औलाद थी। उसका बाप एक ऑफिसर था। माया बीए की तालिबा थी और बेहद खूबसूरत होने के साथ साथ खूबसीरत भी थी। वो मुकम्मल तौर पर अब सेहतयाब हो चुकी थी, लेकिन उसने अभी तक कॉलेज जाना शुरू नहीं किया था। बेटा, अल्लाह का शुक्र है कि तुम ठीक हो चुकी हो। अब कल से कॉलेज जाना शुरू कर दो। तुम्हारे एग्ज़ाम्स भी करीब आ रहे हैं। अच्छा अम्मी, ठीक है, मगर पहले आप मुझे बता देती तो मैं यूनिफॉर्म प्रेस कर लेती। अब तो मुझे नींद आ रही है। मेरी जान, तुम सो जाओ, मैं इस्त्री कर दूंगी। रात के 2 बजे का वक्त था। उसे बेहद प्यास लगी। वो उठी और फ्रिज से पानी की बोतल निकाली। वो पानी की बोतल पीने लगी तो पूरी बोतल ख़त्म हो गई, मगर उसकी प्यास ख़त्म नहीं हुई। एक और बोतल भी पी ली, लेकिन फिर वही हाल। उसकी प्यास ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। अब वो टहलने लगी। उसके पास हर वक्त यही मसला होता था। उसके वजूद में एक तशनगी थी। चाहे कितना भी पानी पी ले, मगर प्यास ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही थी। 15 दिन होने को थे। उसके बाप ने ये देखकर बेटी के लिए बहुत सारे मशरूबात मंगवा दिए थे।
مگر اب بھی حالت وہی تھی، اس کا مسئلہ جوں کا توں رہا۔ آج پورن ماشی کی رات تھی، مایا کو نیند نہیں آ رہی تھی کیونکہ اسے سخت پیاس لگی تھی، مگر اس نے پانی پیا ہی نہیں تھا کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اب پانی پینے سے اس کی پیاس نہیں بجھے گی۔ اسے عجیب قسم کی گھٹن ہونے لگی تو وہ اپنے کمرے سے باہر آ کر صحن میں لیٹ گئی۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ اس کی پیاس بڑھتی جا رہی ہے، وہ نڈھال ہو رہی تھی۔ پیاس سے اس نے اپنے ہونٹ کاٹنا شروع کر دیے تھے۔ اسے خود کو کاٹتے ہوئے ایک عجیب سا لطف آ رہا تھا۔ وہ اپنے ہونٹ اتنے چھیل چکی تھی کہ اچانک خون کا ایک قطرہ اس کے ہونٹوں سے نکلا۔ خون کا وہ قطرہ جو ہی اس کی زبان سے لگا، اس کے پورے جسم میں ایک بجلی سی دوڑ گئی۔ اسے یوں لگا اس کی برسوں کی پیاس بجھ گئی ہو، مگر اگلے ہی لمحے قطرے کا ذائقہ اس کی زبان سے اتر چکا تھا۔ وہ پہلے کی طرح پھر پیاسی ہو چکی تھی۔ ایک لمحے کی دیر کیے بغیر وہ کچن میں گئی۔ اس نے پھل کاٹنے والی چھری اٹھا لی، گھر کا دروازہ کھولا اور گلی میں نکل آئی۔ وہ ایک طرف کو چل رہی تھی، اتنے میں ایک چوکیدار کی سیٹی سنائی دی۔ جیسے ہی اسے چوکیدار نظر آیا وہ نیچے بیٹھ گئی۔ چوکیدار نے سائیکل روک لی اور بولا، اوئے لڑکی، کون ہے تو، اور آدھی رات کو ادھر کیا کر رہی ہے؟ چوکیدار جو ہی سائیکل سے نیچے اترا، مایا نے اس کو گلے سے پکڑ لیا۔ اس نے خود کو چھڑانے کی ناکام کوشش کی، مگر مایا میں نہ جانے اتنی طاقت کہاں سے آ گئی تھی کہ چوکیدار بھی اس کو خود سے چھڑا نہ سکا۔ وہ مایا کے ہاتھوں میں جھول گیا تھا۔ اس کے ہونٹوں پر ایک زہریلی مسکراہٹ ابھرنے لگی۔ چوکیدار کو کھینچتی ہوئی ایک ویرانے میں لے گئی، اس کی گردن سے منہ لگا لیا اور شڑاب شڑاب خون پینے لگی۔ تھوڑی ہی دیر میں چوکیدار کا خون مایا نے پی لیا تھا۔ پھر چوکیدار کے کپڑوں سے اپنے ہونٹ اور ٹھوڑی کو صاف کیا اور ایک طرف کو چل دی۔ اس وقت وہ چڑیل دکھائی دے رہی تھی۔ واپس آ کر وہ بہت پرسکون ہو گئی تھی، اسے قرار مل گیا تھا۔ اب اسے پیاس بھی معلوم نہیں ہو رہی تھی۔ خلاف معمول آج رات بھر اسے بہت اچھی نیند آئی تھی اور صبح وہ سب کچھ بھول گئی جو اس نے رات کو کیا تھا۔ اگلے دن اسے بالکل پیاس محسوس نہیں ہوئی۔ پورا دن اس نے پانی نہیں پیا اور نہ ہی کچھ خاص کھایا پیا، مگر اگلے ہی دن اس کی حالت پھر غیر ہونے لگی۔ پھر وہی والی کیفیت اس پر سوار ہونے لگی۔ چوکیدار کو اپنا شکار بنانے کے بعد اب رات کو اسے کوئی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اسے ایک انوکھی چال سوجی۔ وہ اپنے کمرے میں گئی، اپنا نائٹ سوٹ نکالا، اپنے بال کھولے اور اپنا دوپٹہ گلے میں ڈال کر پھر دروازے سے باہر نکل آئی۔ یہ تقریباً رات کے 1 بجے کا وقت تھا۔ ابھی تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ اسے اپنا شکار نظر آ گیا۔ ایک اوباش قسم کا نوجوان اسے موٹر سائیکل پر اس گلی کی طرف آتا دکھائی دیا۔ گلی میں ہلکی ہلکی لائٹ جل رہی تھی۔ لڑکی کو رات کے لباس میں دیکھ کر تو نوجوان کی رال ٹپکنے لگی۔ اس نے جلدی سے بائک آگے بڑھائی۔ وہ دھیرے سے بائک لڑکی کے پاس لے کر آیا۔ ایک شرارت بھری نگاہ اس نے اس کے سر سے لے کر پاؤں تک ڈالی اور پھر اس کا بازو پکڑ کر بولا، میرے ساتھ چلو، یہاں اکیلی کیوں کھڑی ہو؟ جتنے پیسے چاہیے تمہیں دے دوں گا۔ مایا اس کی بات کا مطلب خوب سمجھتی تھی۔ وہ بائک پر اس کے ساتھ بیٹھ گئی اور بائک دھیرے دھیرے سے چلنے لگی۔ اپنائیت کا احساس دلانے کے لیے مایا نے اپنے بازو اس کے پیٹ کے گرد لپیٹ دیے۔ نوجوان میں تو جیسے مستی بھر گئی، وہ بائک پہلے سے بھی زیادہ تیز چلانے لگا۔ آج تو چوکیدار کا ڈر بھی نہیں تھا۔ تقریباً 5-10 منٹ کی مسافت کے بعد اس نے موٹر بائک جا کر ایک فلیٹ کے آگے روک دی۔ وہ کچھ کہے بغیر اس کے پیچھے پیچھے چل رہی تھی۔ اسے کسی چیز کا خوف نہیں تھا۔ نوجوان تو دل ہی دل میں خوش ہو رہا تھا کہ شکار خود ہی اس کے ساتھ چلا آیا ہے۔ رات کو اکثر اسے پہلے بھی اس طرح کی لڑکیاں مل جاتی تھیں جو اپنے گاہک کی تلاش میں کھڑی ہوتی تھیں۔ وہ انہیں بائک پر بٹھا کر گھر لے آتا تھا، پھر اپنی رات گزار کر پیسے ادا کر دیا کرتا تھا۔ یہ تو اس کا ایک معمول بن چکا تھا۔ اس نے لڑکی کو کمرے میں بٹھایا اور خود واش روم میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ نہا دھو کر باہر آیا۔ لڑکی اس کی منتظر ہی تھی۔ ارے تم ابھی تک یہاں کیوں کھڑی ہو؟ بیٹھو، تم فریش ہو جاؤ، تمہارے لیے میں کوئی جوس وغیرہ لاؤں؟ مایا نے نفی میں سر ہلا دیا۔ ایک شرارت بھری مسکراہٹ نوجوان کے چہرے پر پھیل گئی۔ اس نے آگے بڑھ کر MP3 پلیئر میں ایک ہلکا سا میوزک لگا دیا جو اس وقت کی مناسبت سے بہت اچھا تھا۔ اس نے مایا کا ہاتھ پکڑا اور بیڈ پر بیٹھ گیا۔ مایا تو اس کی سوچ سے بھی زیادہ تیز تھی۔ ایک دھکا دے کر اس نے اسے بیڈ پر لٹا دیا۔ نوجوان اس کی ہمت پر بہت حیران تھا۔ وہ سوچ رہا تھا یہ لڑکی اتنی بے باک کیسے ہے، مگر پھر اگلے ہی لمحے اس کی ساری شوخی ہوا ہو گئی۔ اس کے دانت بہت نوکیلے تھے، اس کی ہنسی بہت عجیب تھی، اسے اس سے عجیب سی بدبو آ رہی تھی، مگر اب لڑکی اسے جکڑ چکی تھی۔ اس کے مضبوط بازو اس کی گردن پر تھے۔ نوجوان نے خود کو چھڑانے کی بہت کوشش کی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ کوئی لڑکی اتنی طاقتور ہو سکتی ہے۔ مایا نے اپنا لمبا بازو بڑھایا
और MP3 प्लेयर का वॉल्यूम और बढ़ा दिया। कमरे में हल्के म्यूजिक की आवाज़ अब तेज हो गई थी और माया के नोकीले दांत उसकी गर्दन पर पेवस्त हो चुके थे। इत्मीनान से वो अपनी प्यास बुझाने लगी और फिर उस फ्लैट से यूं निकल आई जैसे कुछ हुआ ही ना हो। अगली सुबह वो फिर नॉर्मल थी, मगर शहर में हलचल मची हुई थी। लोगों ने घरों से रात को निकलना छोड़ दिया था। नौजवान के कत्ल की खबर अखबार में भी आ चुकी थी। शहर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट हो चुकी थी और कातिल का खोज लगाया जा रहा था। माया को भी अब शिकार मिलना बंद हो गए थे। रात को कोई घर से नहीं निकलता था। उसकी तबीयत अब खराब रहने लगी थी। वो हर रोज़ शिकार के लिए निकलती, मगर फिर हर तरफ पुलिस वालों को देखकर वापस लौट आती। उस पर वक्त बहुत भारी हो गया था। वो खून को तरसने लगी। उसे यूं लगता जैसे उसका जिस्म टूट रहा हो। 17 दिन हो गए थे उसको शिकार किए हुए। आज जब वो थकी हुई टूटी हुई कॉलेज से वापस घर आई तो वो किचन में अपनी माँ के पास चली गई। अरे माँ, आज तुम इतना ज़्यादा खाना क्यों बना रही हो? इतना एहतमाम आखिर किस लिए? अरे बेटा, तुम्हें पता है आज हमारे घर में कोई आ रहा है। माँ ने मुस्कुराते हुए कहा। कौन? वो हैरत से बोली, क्योंकि उसे अंदर तो कोई नहीं दिखाई दे रहा था। बेटा, तुम्हारे अब्बू के दोस्त हैं ना, हामिद साहब, जो कि अब साइंसदान बन चुके हैं, उसे माँ ने बताया। ओह हाँ, मैंने तो नहीं सुना कि अब्बू का कोई दोस्त साइंसदान भी है। माया ने कहा तो माँ ने बताया कि वो पहली बार उनके घर आ रहे हैं। माया तो खुश हो गई जैसे उसे अपना शिकार मिल गया हो। हामिद साहब 10-15 दिन अपने दोस्त के घर रहने आ रहे थे, क्योंकि उन्हें इस शहर में कोई काम था। जब वो आए तो सबने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। खाने में तरह तरह के खाने पेश किए गए थे। रात को काफ़ी देर सब बातें करते रहे। माया भी उनके साथ बैठी रही। वो भी साइंस की स्टूडेंट थी, उनके साथ खूब गपशप की। रात के तकरीबन 11 बजे सब लोग सो गए थे। थोड़ी देर बाद माया की आंख खुली। उसे शदीद प्यास लग रही थी। अगले कमरे में हामिद अंकल बेखबर सो रहे थे। वो धीरे धीरे चलती उनके कमरे में गई। एक नज़र उनको देखा, मगर फिर कुछ सोचकर वापस आ गई। थोड़ी देर बाद फिर प्यास लगी। दोबारा हामिद अंकल के कमरे में जा पहुंची। हामिद अंकल अब करवट बदलकर दूसरी तरफ मुड़ चुके थे। थोड़ी देर बाद माया आई और उनकी गर्दन पर अपने दांत लगा दिए। वो आज हामिद अंकल को अपना शिकार बनाना चाहती थी, मगर फिर कुछ सोचकर चुप हो गई। थोड़ा सा खून पिया और दोबारा अपने कमरे में जाकर सो गई। 17 दिन के बाद इतनी सी डोज मिलना भी उसके लिए काफ़ी था। अब वो अपने आप को समझने लगी थी। वो जानती थी कि खून उसकी ज़रूरत बन चुका है। 10-15 दिन यही मामूल चलता रहा। अंकल सदियों के बीमार दिखाई देते थे। अगले दिन उन्होंने अस्पताल जाने का फैसला किया। डॉक्टर ने बताया कि नींद की गोलियां खाने की वजह से उनकी ये हालत होती है। नींद की गोलियां? मगर डॉक्टर साहब, मैं तो कोई गोली नहीं खाता, सिर्फ सोने से पहले चाय पीता हूँ। बहरहाल आपको मैं कुछ दवाएं लिखकर दे रहा हूँ। इसके साथ आपको फलों का बाकायदा इस्तेमाल करना होगा। आपकी हालत चंद दिन में बेहतर हो जाएगी। ये कोई सीरियस मसला नहीं है। डॉक्टर ने उनको एक पर्ची थमाते हुए कहा था। वो दवाएं लेकर घर आ गए, मगर वो एक गहरी सोच में डूबे हुए थे। वो जानते थे कि वो नींद की गोलियां नहीं खाते। फिर उनके जहन में अचानक एक ख्याल आया। रात को माया उन्हें चाय देने आती है, क्या मालूम वो किसी से मोहब्बत करती हो और रात को सबको नींद की गोलियां खिलाकर किसी से मिलने जाती हो। ये सोच ही लर्जा देने वाली थी। अगर वो सबको नींद की गोलियां खिलाती है तो ये कितनी नुकसानदेह बात होगी। ये सोचकर आज उन्होंने जागने का फैसला कर लिया। वो चाहते थे कि वो माया को रंगे हाथों पकड़ें और उसके बाप के हवाले करें। हस्बे मामूल तकरीबन 11:15 बजे माया चाय लेकर आई। चाय की प्याली रखी और फिर कमरे से चली गई। हामिद साहब ने इधर उधर देखा और फिर चाय खिड़की से नीचे गिरा दी और रात के 11 बजे मामूल के मुताबिक यूं सो गए जैसे उनको गहरी नींद आ रही हो। तकरीबन 12 बजे माया उनके कमरे में दाखिल हुई। वो आंखों पर बाजू रखे नींद का नाटक कर रहे थे। उन्होंने कमरे का दरवाज़ा खुला ही छोड़ दिया था कि माया यहाँ से गुजरेगी तो वो उसे देखेंगे, मगर माया ने तो उन्हें हैरान ही कर दिया। अभी वो उठकर उसके पीछे जाने का इरादा करने ही वाले थे कि माया को अपने कमरे की तरफ आता देखकर वहीं लेटे रहे। माया धीरे धीरे उनके पास आई, उनका हाथ उनकी आंखों से हटाया और फिर गर्दन पर झुक गई। हामिद साहब की तो गोया जान ही निकल गई। उसने कसकर उन्हें पकड़ा। उसकी गिरफ्त पर वो हैरान रह गए, मगर कुछ न बोले, यूं ही सोने का नाटक करके लेटे रहे। माया ने उनकी गर्दन में अपने दांत गाड़ दिए। थोड़ी देर के बाद वो अपना काम करके चली गई। हामिद साहब हैरत से उसे देख रहे थे। अब वो देख रहे थे कि उसके माँ बाप की भी वही हालत है। वो बरसों के बीमार दिखाई देते थे और बज़ाहिर वजह कोई भी नहीं थी। डॉक्टर कहते थे
کہ آپ کو بھی خون کی شدید کمی ہو گئی ہے۔ حامد صاحب نے کسی سے کچھ نہ کہا، چپکے سے ان کے گھر سے نکل آئے تھے۔ مایا کی حقیقت وہ جان چکے تھے اور اس کے ماں باپ کی کمزوری اور شہر میں ہونے والے قتل کے بارے میں بھی جان چکے تھے۔ اپنی لیب میں بیٹھے وہ کئی دن تجربے کرتے رہے۔ وہ سوچتے رہے کہ آخر اس لڑکی کا کیا علاج کریں۔ بالآخر انہوں نے مایا کے گھر جانے کا فیصلہ کر لیا۔ اب وہ بہت صحت مند ہو گئے تھے، مگر مایا کے والدین پہلے سے بھی کمزور لگ رہے تھے۔ ان کو دیکھتے ہی مایا کی آنکھوں میں عجیب سی چمک اتر آئی۔ واہ انکل، آپ تو بہت ہی صحت مند ہو گئے ہیں، آپ میں تو مزید خون اتر آیا ہے۔ یہ بات سن کر ان کا شک مزید گہرا ہو گیا۔ انہوں نے سب کچھ چھپاتے ہوئے بولا، بیٹی تمہارے ہاتھ کی بنی ہوئی چائے بہت یاد آئی، سوچا کیوں نہ آج پھر تمہارے گھر چلا جائے اور تمہارے ہاتھ کی بنی چائے پی جائے۔ مایا ان کی بات پر مسکرا دی، بولی کیوں نہیں انکل، میں ابھی جا کر آپ کے لیے چائے بناتی ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ اٹھی اور کچن میں جا کر چائے بنانے لگی۔ چائے بنانے کے بعد اس نے اس میں نیند کی گولیاں ڈال دیں۔ حامد انکل آج اس کے لیے ایک خاص قسم کا مشروب لائے تھے۔ انہوں نے مایا کو مشروب دیا اور خود وہ چائے لے کر بیٹھ گئے۔ وہ چائے ٹھنڈی ہونے کا انتظار کرتے رہے۔ مایا اتنے میں وہ مشروب پی کر چلی گئی تھی۔ انہوں نے چائے وہیں رکھی اور مایا کے نیند میں جانے کا انتظار کرتے رہے۔ مشروب میں انہوں نے نشہ آور دوائیں ملا دی تھیں۔ مایا کے سونے کے بعد اس کے خون کے نمونے نکال کر انہوں نے ایک بوتل میں رکھ لیے اور پھر سب کو سوتا چھوڑ کر ہسپتال چلے گئے۔ ہسپتال جا کر انہوں نے ٹیسٹ کیا تو پتہ چلا کہ ان کی بیٹی ویمپائر بن چکی تھی۔ اب اس کا سارا خون تبدیل کرنے کے سوا ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا، ورنہ ہسپتال میں ہونے والے ہزاروں لوگوں کا قتل ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ بن جاتا۔ 1 مہینے کی کھوج کے بعد وہ جان چکے تھے کہ مایا کو جس لڑکی کا خون لگایا گیا تھا وہ بھی ایک ویمپائر تھی، جس کی وجہ سے مایا کی حالت بھی ایسی ہو گئی تھی۔ تقریباً 6 ماہ کے مسلسل علاج کے بعد مایا کا سارا خون تبدیل کر دیا گیا اور اب وہ ایک نارمل زندگی گزارنے لگی تھی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔